बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुदा करे खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर वाफियत आप लोग रहें। मैं 2 दिन से मुसलसल गायब थी और उसकी कुछ वजूहात ज़ाती नौइयत की थी। मैं इस वक्त लाहौर शहर के अंदर मौजूद हूँ। लाहौर शहर की जो सूरत हाल है उसके ऊपर जो डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूँगी वो बड़ी हौलनाक किस्म की है। और ये जो पंजाब हुकूमत हमें बताती है कि वो क्या कुछ कर रही है लाहौर के लिए ख़ास तौर के ऊपर, मैं इसकी एक तफसील आप लोगों के साथ बहुत जल्द शेयर करूँगी, जिससे इनकी कलई खुलेगी, इनके पोल खुलेंगे। अभी मैं इस वक्त सवाबी जलसे पे और ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के हवाले से गुफ्तगू करूँगी। बहुत सारी चीज़ें हैं जो पिछले 2 दिन में मिस हुई, मगर बहुत सारी ऐसी अपडेट्स हैं जो आप लोगों तक आनी बड़ी ज़रूरी हैं। पहली बात तो ये कि इस वक्त सवाबी का जो तहरीक इंसाफ का जलसा है वो मुस्तकबिल तय करने जा रहा है, ना सिर्फ तहरीक इंसाफ का बल्कि इमरान खान साहब का। इमरान खान साहब का मुस्तकबिल इसलिए ये जलसा तय करेगा क्योंकि जो एक स्ट्रीट मूवमेंट की कॉल है वो खुद इमरान खान साहब की तरफ से है। और इस स्ट्रीट मूवमेंट के अंदर इमरान खान साहब के लिए कानून की बालादस्ती के लिए क्या कुछ होगा, ये आज के इस जलसे में पेश होने वाली करारदाद तय करेगी। इस वक्त मोटरवे के अक्सर बेशतर हिस्से बंद हैं। लाहौर के तरफ से जो मोटरवे जाती है उसको भी बंद किया गया है। पूरे मुल्क से काफिले जाएंगे। 2 वजूहात हैं, एक तो पीटीआई का जलसा है और जो दूसरी बड़ी वजह है वो स्मॉग है। मेरे लिए बड़ा ही तकलीफ दे अमल है ये कि लाहौर की जो सूरत हाल है वो नाकाबिले बयान है, बिल्कुल नाकाबिले बयान है। इस वक्त इमरान खान साहब के लिए जो लोग सवाबी जाना चाहते हैं उनके लिए भी मोटरवे बंद है और काफिलों के काफिले जाएंगे। आज फ्यूचर का लाहेअमल तय होगा। लेकिन एक लीडर क्या होता है? एक लीडर वो होता है जो इमरान खान की तरह बिहेव कर रहा होता है। जेल में बैठे इमरान खान को अपनी गलतियों का एहसास होने लगा है कि उन्होंने कौन सी बड़ी गलतियां की जो असल में उनके लिए मुश्किलात की वजह बनी। उन्होंने बाकायदा तौर पर इस बात का इतराफ किया है। फिर सबसे ज्यादा तकलीफ दे अमर यह है कि एक पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा लीडर आफ्टर जिना, उस लीडर को मुकम्मल सेंसर कर दिया गया, ब्लैकआउट हो गया। मीडिया के ऊपर अखबारात में उनकी बात नहीं आती, उनके स्टेटमेंट्स को सामने नहीं लाया जाता। अब इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने ये भी बयान किया है कि जो लोग ये समझ रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद उनकी रिहाई हो जाएगी, उस पे इमरान खान साहब ने बड़ा वाजे कह दिया है कि मेरी रिहाई पाकिस्तान से होगी, अमेरिका से नहीं होगी। लोग अपने जहन से ये चीज निकाल दें कि अमेरिका मेरी रिहाई के लिए काम करेगा। मेरी रिहाई पाकिस्तानियों की वजह से होगी और पाकिस्तान में होगी, किसी डील या ढील के नतीजे में नहीं होगी। सवाबी में जो करारदाद पेश होगी उसमें इमरान खान साहब के अहम पैगामात भी पब्लिक के लिए जो है वो नशर किए जाएंगे, वो बयान किए जाएंगे और लोगों के अंदर ये चीज लाई जाएगी कि हमने अपनी तहरीक का जो मकसद है वो क्या रखना है। बड़ी अच्छी बात है, पीटीआई सियासी जमातों से रवाबित कायम कर रही है, पॉलिटिकल जमातें पॉलिटिकल तरीके से आगे बढ़ती हैं। लेकिन जो मैं सुन रही थी और जो मुझे समझ आई उनके मुख्तलिफ लीडरशिप के स्टेटमेंट्स, उसके हिसाब से इमरान खान साहब की रिहाई के अलावा सारा कुछ ही शामिल है। यानी कि पीटीआई अभी भी इस बात पे यकीन रखती है कि हम कानून की हुक्मरानी चाहते हैं इस मुल्क में और कानून के तहत इमरान खान साहब की रिहाई भी होगी। अब जिस कानून को पीटीआई देखती है उस कानून में जज हैं जिन्होंने फैसले देने हैं। हमें ये लगा था कि 26वीं आईनी तरमीम आ गई है, जजेस खड़े होंगे, जाहिर सी बात है अदलिया की जब आप आज़ादी को सल्ब करेंगे, अदलिया के हकूक पे डाका डलेगा, अदलिया के पर काटे जाएंगे और उसे एक मतलब आप अदालत के अलावा कुछ भी बना देंगे। तो जजेस खड़े होंगे, मगर पाकिस्तान में हर शख्स की कीमत है, हर शख्स बिकता है और जो नहीं बिकता उसका अंजाम भी हमारे सामने है, जो बिक जाते हैं उनकी किस्मत भी हमारे सामने है। अब जज जिन्होंने खड़े होना था कानून के लिए, जिन्होंने इंसाफ के लिए खड़े होना था, जिन्होंने अपने हकूक के लिए खड़ा होना था, उन जजेस को खरीद लिया है हुकूमत ने। कहने को ये शायद बड़ी ऑड सी बात लगे, लेकिन हकीकत यही है, जजेस को खरीद लिया गया है। अगर आप सुनेंगे तो आप कहेंगे, आप इत्तेफाक करेंगे मेरी इस बात से। जो जज है हमारे, उनको इन्होंने किस तरह से खरीदा है? वो कहते हैं जिसके मुंह में जितना डालते जाओगे, जिसका मुंह बंद करते जाओगे वो आपका होता जाएगा। ये कुछ जजेस के साथ हो गया है। दुनिया न्यूज ने भी रिपोर्ट किया और कुछ मुहक्किक जो लोग हैं वो भी इस बात को बयान कर रहे हैं, जो हकायक पर मबनी चीजें बयान करते हैं।
وہ یہ کہتے ہیں کہ ججز کو کیسے خریدا ہے. ایک جج جس کا جوڈیشل الاؤنس 3,42,000 تھا، یعنی 3.5 لاکھ جس کا جوڈیشل الاؤنس تھا، اس کو جی 11 لاکھ پہ کر دیا. اور ایک جج جس کو اپنے گھر کا کرایہ یعنی ہاؤس رینٹ ملتا تھا، پیسے ملتے تھے، وہ 68,000 تھے، یعنی پورے 70,000 بھی نہیں، چلو 2,000 میں اوپر کر دیتی ہوں، 70,000 جس جج کو ہاؤس رینٹ ملتا تھا اس جج کا ہاؤس رینٹ 3.5 لاکھ کر دیا. منہ بند کرانے کے لیے اور پار کٹنے کی قیمت ادا کرنے کے لیے اور بھی بڑا کچھ ہے جو پکس کی صورت میں ان ججز کے لیے کیا گیا ہے. یعنی جج بھی بیٹھ گئے، سپریم کورٹ کا حوالہ ہمارے سامنے، وہاں پر کیا ہو گیا. آج علامہ اقبال کا جو ہے وہ دن بھی ہے، یوم پیدائش ہے 147واں. ایک ایسا اقبال جس کے خواب دیکھا تھا آزاد ریاست کا، اس آزاد ریاست کی یہ حالت ہے کہ وہاں پہ جس پہ دل کرتا ہے ریاست کا وہاں پہ تشدد کر دیتی ہے، ریاست کا جس کا دل کرتا ہے اس کو اٹھا لیتی ہے، جس کا دل کرتا ہے وفاداری تبدیل کرا لیتی ہے. ریاست آزاد ریاست کا یہ حال ہے کہ اس کی معاشی چولیں ہل گئی ہیں. اس آزاد ریاست کا یہ حال ہے، یہاں پہ سڑکیں بند ہیں. اس ملک کے اندر کوئی خاص ڈیز کو کب سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اور ہر ہفتے کے اندر ایک دفعہ جو ہے وہ 144 لگ جاتی. یہ آزاد ریاست کا حال ہے. اس اقبال کے گھر کا یہ حال ہے کہ اس کا نواسہ سڑکوں پہ گھسیٹا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، اس کے گھر کے اندر پولیس فورس گھس جاتی ہے، اس کی بیوہ بہو کے اوپر بھی تشدد ہوتا ہے. یہ اقبال کے آزاد ریاست کا جو خواب تھا وہ آج خواب جو ہے وہ چکنا چور ہو گیا. اس ملک کے اندر جس شخص کے ساتھ سب سے بڑی فسطائیت ہو رہی ہے، جس شخص کو سب سے زیادہ رگیدا جا رہا ہے، اگر آپ اس کی پاپولیرٹی کو چیک کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک لیڈر ہمیں اللہ نے عطا کیا، ہم اس کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. کیا وہ اس سلوک کا مستحق ہے؟ عمران خان جیل میں بیٹھا ہے، جیل میں بیٹھ کے عمران خان جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اس کو الیکٹ ہونے کی مبارکباد دیتا ہے. ایک ہمارا وزیر اعظم ہے، پرائم منسٹر ہے ہمارا، جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے، چاہے جعلی طریقے سے ہے، جو دنیا میں گھومتا ہے، دنیا کے بڑے بڑے لوگوں سے، سربراہوں سے ملتا ہے، بڑے بڑے سربراہ اس سے ملتے ہیں. پاکستان کا پرائم منسٹر لکھیں تو پھر اس کا نام آتا ہے. آپ ان دونوں کی پاپولیرٹی کا گراف چیک کریں، آپ کو سمجھ آئے گی کہ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے. عمران خان نے ٹرمپ کو ٹویٹ کیا، ان کو مبارکباد دی. اس دن سے آج میں ابھی دیکھ رہی تھی کہ 2.5 ملین سے زیادہ ریچ عمران خان کے ٹویٹر کے اس ٹویٹ کی ہے، اور 50,000 سے زائد جو ہیں وہ ری ٹویٹ ہو چکے ہیں، 88,000 سے زیادہ اس کے لائک ہیں، اور 5,000 سے زیادہ جو ہیں اس کے اوپر کامنٹس آئے ہیں. یہ قیدی 804 کی پاپولیرٹی ہے دنیا کے اندر. بامقابلہ ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کو نے جو ٹویٹ کیا مبارک کا، اس کی ریچ ہے 1.7 ملین. اس کے ری ٹویٹ چیک کریں ذرا، 2,000 ہے. اور مزیدار بات یہ ہے کہ یہ ٹویٹ ہمارے پرائم منسٹر نے اس وی پی این سے کیا جو عوام الناس کے لیے انلیگل ہے. ایک غیر قانونی وی پی این کے ذریعے ہمارا ملک کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ ٹرمپ کو انہوں نے مبارکباد دی ہے. عوام کے لیے وہ غیر قانونی ہے، مگر اس غیر قانونی ہتھ کنڈے کا استعمال ہمارا پرائم منسٹر بھی کرتا ہے. یہ عالم ہے اس ملک کا. اس ملک کی سڑکیں بند ہیں کہ جلسے کے اندر بندے نہ زیادہ پہنچ جائیں. یہ وہ ملک ہے جہاں کا حکمران بیمار ہوتا ہے تو کوئی جنیوا پہنچ جاتا ہے، کوئی لندن، کوئی امریکہ کی سڑکوں پہ نظر آتا ہے ہمیں. یہ ہمارا ملک ہے، ہمارا آزاد ریاست پاکستان ہے. اور اس آزاد ریاست کے اندر سوائے حکمرانوں کے یا بوٹ پالشیوں کے کوئی شخص بھی آزاد نہیں ہے. اور اس کی واضح مثالیں، آنکھ کھولیں، کوئی اینٹ اٹھائیں، پہلے جیسے کرپشن نکلتی تھی، اب کوئی خبر اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کوئی اٹھا لیا گیا، کوئی لاپتہ ہو گیا، کسی کو کٹ لگ گئی، کسی کے گھر کے اندر گھس گئی پولیس فورس. یہ وہ ہمارے ملک کا حال ہے. اور دیکھتے ہیں کہ آج ثوابی جلسے کے اندر کیا ہمارے سامنے جو ایک فیوچر کی اسٹریٹجی ہے پی ٹی آئی کی وہ آتی ہے، اور اس اسٹریٹجی کے اوپر کیا منوان عمل ہوتا ہے، یا پھر اسلام آباد کے احتجاج کی طرح اس کو لیڈ کرنے والے اچانک سے غائب ہوں گے، پھر اسمبلی کے فلور کے اوپر ہمیں کھڑے نظر آئیں گے. یہ ابھی مستقبل نے طے کرنا ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.